नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिम अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। दवाए शाफ़ी, इसका चैप्टर 51 और उसी टॉपिक को आज हम आगे समझेंगे, जिसमें जो पिछली क्लास का था कि जिसमें इमाम इब्न क़य्यिम अल जौज़िया, अल्लाह की रहमतें हों उन पर, उन्होंने शैतान के जो अटैक्स हैं इंसान पर और शैतान किस तरह से वार करता है इंसान पर, और शैतान की इंसान से दुश्मनी कितनी पुरानी और कितनी ज्यादा मजबूत है और कितना वो सख्त है अपनी दुश्मनी में और कितना सीरियस है इस दुश्मनी को लेकर, इस हवाले से हमने अपने साबिका जो दर्स था उसमें पढ़ा था। आज उसी को आगे बढ़ाते हुए इमाम इब्न क़य्यिम हमें बता रहे हैं कि हक़ व बातिल की तमीज़ ख़त्म करने में शैतान का किरदार, कि शैतान का एक और वार जो है इंसान पर, या एक और उसका जो सोर्स है या उसका जो मीडियम है जिससे वो अटैक करता है इंसान पर, कि उसके अंदर से सही और गलत की पहचान को खत्म कर देता है। शैतान और उसका गिरोह किस तरह हक को बातिल और बातिल को हक बनाकर पेश करता है और किस तरह इंसान को गुमराह करता है। शैतान अपने मुत्तबीईन से कहता है, यानी शैतान अपने फॉलोअर्स, जो उसके पूरे पूरा एक टीम है ना, उसकी पूरा एक गिरोह है जिसमें शयातीन भी हैं, उसकी अपनी औलादें भी हैं जो जिन्नात, और यानी उसकी अपनी औलाद, और इंसान भी शामिल है, यानी इंसानों में से भी वो लोग जो शैतान के मुस्तकिल ताबे हैं, मुस्तकिल उसकी बात को मानते हैं, फिर शैतान उनको अपने करीब कर लेता है और अपने ग्रुप में शामिल कर लेता है। और ये बाकायदा एक फिरका है, बाकायदा एक सेक्ट है जिसको सैटनिज्म कहते हैं। गालिबन आपने सुना भी होगा इसके हवाले से, अगर नहीं सुना तो इसके ऊपर थोड़ी सी आप गूगल करें, रिसर्च करें, तो आपको पता चलेगा कि आज इसके मानने वाले सैटनिज्म के बहुत बड़े बड़े ये जो सेलिब्रिटीज हैं और बड़े बड़े जो मशहूर मारूफ एक्टर्स, फनकार, सिंगर्स, ये सब लोग इसी सैटनिज्म के फॉलोअर्स में से हैं। और शैतान किस तरह उनके सामने हाजिर होता है और किस तरह से उनकी तरबियत करता है और किस तरह से उनको गाइड करता है, किस तरह से उनको इंस्ट्रक्ट करता है, ठीक है, और वो मुख्तलिफ काम करते हैं, इस हवाले से बहुत बड़ी, यानी ये जो है वो अंडरस्टैंड करने वाली चीज है। लेकिन हम इब्न क़य्यिम के ही थ्रू इसको समझते हैं, क्योंकि आलिम जो इल्म रखते हैं दीन के, वो सही मानों में हमें बता सकते हैं कि किस तरह से शैतान वार करता है। तो शैतान अपने मुत्तबईन से कहता है कि फिर तुम कान का मोर्चा संभाल लो, यानी कानों को, इंसान के कान जो है, यानी सुनने की हिस्स, जो तुम्हारे कामों को खराब करे, यानी कान को अपने, इनकी जो सुनने की हिस्स है उसको अपने कंट्रोल में ले लो। ऐसी कोई बात और कोई चीज कानों के अंदर घुसने ना पाए। पूरी कोशिश करो कि बातिल, फासिद और खराब बातों के अलावा कोई चीज इस मोर्चे से अंदर जाने ना पाए, ठीक है। यानी हमारे कानों से सिर्फ हमें वही सुनवाई दे, या शैतान इस चीज को मेक श्योर करता है, शैतान इस चीज का ख्याल करता है कि कानों के जरिए से इंसान सिर्फ वही चीज सुने कि जो बातिल हो, फासिद हो, या दीन से दूर करने वाली हो। बातिल और फासिद बातों को मुज़य्यन, आरास्ता और पैरास्ता, मलीह और मकबूल बनाकर नफ्स के सामने पेश करना कोई बड़ी मुश्किल बात नहीं। शीरी अल्फाज और नर्म कलामी इख्तियार करो, यानी ये शैतान अपने पूरी टीम को जो है एड्रेस कर रहा है, उनको कह रहा है कि ऐसे अल्फाज इस्तेमाल करो और ऐसे तरीके इस्तेमाल करो कि ये जो बातिल और यानी झूठ की तरफ और गुनाह की तरफ लेके जाने वाली बातें हैं, ये इंसान को अच्छी लगे, सुनना अच्छी लगे। अगर कुछ समझदार लोगों से पाला पड़ जाए तो सहर आफरीन कलाम इख्तियार करो, यानी अपनी बातों को जो जिसके जरिए इस इंसान को हम गुमराह कर सकें, उनको ऐसा बनाओ कि फौरन लोग उसकी तरफ अट्रैक्ट हो जाए। और गुफ्तगू में ऐसी बातों की आमेजिश करो कि नफ्स फौरन उसे कबूल कर ले। पहले तुम एक कलिमा या एक जुमला पेश करो और देखो वो कान धरता है, तो दूसरा कलमा या दूसरा जुमला पेश करो, यानी आहिस्ता आहिस्ता फेजेस में इंसान के आगे ये डिफरेंट चीजें जो है वो लेकर आओ, मुख्तलिफ बातों को मुख्तलिफ तरीकों से रखो, देखो किस चीज की तरफ वो ध्यान करता है। देखिए इस शैतान की मेहनत, और उसके मुकाबले में हमारी गफलतें देखें कि हमने तो बिल्कुल इसको लाइट लिया हुआ है, बिल्कुल हम इसको जो है सीरियस समझते नहीं है। और जब तुम देखो कि उसने एक बात अच्छी समझकर कबूल कर ली, तो इस बात को बार बार दोहराओ और दोहराते चले जाओ, और पूरी पूरी निगरानी रखो कि इस मोर्चे से इसके पास अल्लाह का कलाम, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बातें, या नासिहीन दीन, यानी जो दीन समझाने वाले लोग हैं, उनकी कोई बात पहुंचने ना पाए। यानी कानों को ऐसे प्रोटेक्ट करो
इंसान के कि इनके अंदर कोई अल्लाह रसूल की बातें या कोई दीन की बात ना पहुंचने पाए। आप देखिए कि इसका सबसे बड़ा सबूत ये है कि जब हम कोई यानी अदर देन अल्लाह के दीन की कोई चीज देख रहे होते हैं या सुन रहे होते हैं, तो कितना इजीली इंसान जो है, अब ये आजकल जो नेटफ्लिक्स की इतनी इतनी लंबी सीरीज है, पिछले दिनों कोई मुझे बता रहा था कि पता नहीं 40 40 उसकी 40 40 आवर्स की वो सीरीज चल रही होती है, अल्लाह की पनाह। और आप देखिए कि उसके मुकाबले में हमें 20 मिनट का लेक्चर भी लंबा लग रहा होता है, बल्कि 10 मिनट का भी अगर कोई क्लिप सामने आ जाए, 10 मिनट तो बहुत लंबी बात है, 5 से 6 मिनट से ज्यादा हम सुन नहीं पाते अल्लाह के कलाम को या अल्लाह के दीन की बात को, क्योंकि शैतान ने ये देखा ना, मोर्चा है ना ये शैतान का, और शैतान ने इस मोर्चे की पूरी तरह से उसको पकड़ा हुआ है, और वहां पर उसने अपने गार्ड्स रखे हुए हैं कि इस मोर्चे से यानी कानों से हम कोई अल्लाह की बात ना सुनने पाए। और दूसरी तरफ आप देखिए कि म्यूजिक है या इस तरह की बातें हैं या इस तरह की चीजें, उसमें इतनी अट्रैक्शन है कि इंसान ना चाहते हुए भी, अच्छा बल्कि छोटा सा बच्चा जो है, बल्कि ये एक हदीस है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक छोटी सी बच्ची को देखा कि वो उसके पास कोई वो यानी ढोल की आवाज आई कहीं से, तो वो हिलना शुरू हो गई, जैसे छोटे बच्चे आपको पता है ना डांस की वो करना शुरू कर देते हैं। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि देखो इतने छोटे बच्चे को भी शैतान ने नहीं छोड़ा, यानी इसके दिल में भी शैतान ने इस चीज की कशिश डाल दी। तो अल्लाह की पनाह कि आप देखिए कि छोटे छोटे हमारे जो बच्चे हैं, ये आजकल की जो कार्टून मूवीज हैं या इवन मुख्तलिफ, अगर हम बच्चों को कोई प्रोग्राम भी लगा के दें इसके ऊपर यूट्यूब पे, तो दरम्यान में जो एड्स आते हैं वो पूरे के पूरे डांस और ऐसी चीजों पर मुश्तमिल होते हैं, और बच्चे कैसे उनको गौर से देख रहे होते हैं। ये शैतान ऐसी उसमें कशिश डालता है, और शैतान की पूरी टीम है। अच्छा, अब वो क्या कह रहा है कि अगर तुम कभी मगलूब हो जाओ और कोई उस तक कोई नसीहत की चीज पहुंच ही जाए, यानी कहीं तुम्हारी कोशिशों के बावजूद अगर वो कोई ऐसी बात सुन ले अल्लाह रसूल की या कोई नसीहत की, तो तुम दूसरा पैंतरा चलो, यानी अब तुम दूसरे तरीके से वार करो, उसके फहमो तदब्बर, गौर व फिक्र, नसीहत और मौइज़त के रास्ते में रुकावटें डालो, यानी ये गौर रखो गौर कि कहीं वो इस पर गौर ना करने लग पड़े, कहीं इस पर अमल ना कर ले, जो चीजें उसके खिलाफ वो शानदार पैराए में उसके सामने पेश करो। यानी आप देखिए कि शैतान किस तरीके से हमारे दिलों में फिर उलमाए किराम की मुखालफत डालता है, इसी तरह अल्लाह की, या इसी तरह हदीस वगैरह की कोई अगर कुछ चीज हमारे सामने आ जाए, तो कैसी कैसे ख्यालात और कैसी कैसी चीजें हमारे जहन में आती हैं। ये सब पूरे की पूरी प्लानिंग है शैतान की, ठीक है। अगर ऐसी चीजें तुमने उसके सामने करीने से पेश कर दी, तो फहमो तदब्बुर की राह में वो हाइल हो जाएंगी, और नफ्स फौरन असर कबूल कर लेगा और समझने लगेगा कि अल्लाह और रसूल की बातें तो बड़ी बोझल है, हम किस तरह उठा सकेंगे। ये देखिए जरा, ठीक है, यानी ऐसा यानी मुश्किल कर दो उनको समझना, अंडरस्टैंड करना, उनके दिमागों के ऊपर एक फोगी सी कैफियत तारी कर दो, फोग सी हो जाए कि उनको समझ ही ना आए कि ये बातें क्या है। और अगर समझ में आए तो ये उनको रियलाइज करवाओ कि ये काम तो बहुत मुश्किल है, दीन के काम तो बहुत ही मुश्किल है, इस्लाम पर अमल करना तो बहुत ही मुश्किल है, ठीक है। या नफ्स को इस तरह वरगलाओ कि ये बहुत मामूली बात है, या ये समझाओ इस पर अमल करना तो उन लोगों का काम है जो बड़े दर्जे के लोग हैं और लोगों में इम्तियाजी दर्जा रखते हैं, मुअज़्ज़ज़ और मकबूल हों, उन मुखलिस बंदों का काम है जो मकबूलियत के बुलंद मरातिब के हामिल हों, और उन मखसूस बंदों के औसाफ कुछ ऐसे बयान किए जाएं कि दुनिया में उन सिफात का आदमी मुयस्सर ही ना आ सके। अब आप देखिए कि कई लोगों को आपने ये बातें करते हुए सुना होगा कि अगर उनके सामने कोई हदीस बयान की जाए या कोई रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी से कोई चीज बयान की जाए कि आप ऐसे अपने घर वालों से ऐसा रवैया रखते थे या ऐसे पेश आते थे, या आपका अपने बीवियों से ऐसा सुलूक था, तो आगे से क्या बात सुनने को मिलती है कि भाई कहाँ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और कहाँ हम, कहाँ सहाबा किराम और कहाँ हम। ये शैतान का अगला अटैक है। यानी वो लोग जो हमारे लिए अल्लाह ने रोल मॉडल्स बनाए हैं, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जात अल्लाह ने हमारे लिए रोल मॉडल बनाई ना, मेरे और आपके लिए, कि तुम्हें जिंदगी में जिस भी हवाले से नमूना चाहिए, जिस भी हवाले से तुम्हें देखना है कि हमें क्या करना है, तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी को देखो, उनकी जात को देखो। और उसके बाद कौन है सबसे बेहतरीन लोग? सहाबा किराम। तो उन्हीं के हवाले से ऐसे ऐसे ख्यालात शैतान डाल देता है ज़हन में कि लगता है कि ये काम तो बस वही कर सकते थे, नेकी के काम तो बस वही कर सकते हैं जो बहुत ही आला लोग हैं, कहाँ हम, हमारे जैसे आम लोग, है ना। तो आप देखिए ये सारी बातें ऐसी हैं जो यकीनन शैतान हम सबके दिमागों में डालता है।
یا پھر یہ کہو کہ بھائی حق تو آج کل بالکل مہجور و متروک ہو چکا ہے، حق بات کہنے سے تو ساری دنیا دشمن بن جاتی ہے، اب تو کسی نہ کسی طرح لوگوں سے اپنا مطلب نکال لو اور اس قسم کی باتیں پیش کر کے اسے حق بات سے بھٹکا دو. یعنی شیطان ایک اور وار جو ہے شیطان کا وہ یہ ہے کہ یہ چیز ذہن میں ڈال دینا کہ جو حق ہے یہ اللہ کے دین کا رستہ ہے، یہ تو بڑا بیکورڈ ہے، بہت ہی یعنی مہجور و متروک سے مراد یہ ہے کہ پرانے زمانے کی باتیں ہو گئی. آج کل کون ایسے کرتا ہے، آج کل کون ان باتوں کو سنتا ہے، آج کل کون ان باتوں کو مانتا ہے اور جانتا ہے، آج کل کے بچے کہاں سنتے ہیں ایسی باتیں. یقین کیجیے کہ یہی اس کے شیطان کے وار ہیں، اور اللہ راضی ہو اور اللہ تعالیٰ اپنی رحمتیں کرے امام ابن قیم الجوزیہ پر کہ کیسے وہ مجھے اور آپ کو سمجھا رہے ہیں. دیکھیے غرض یہ کہ شیاطین حق کو مختلف قالبوں میں ڈھال کر نفس کے نزدیک مقبول اور مرغوب بنا دیتے ہیں. یعنی جو باطل ہے، جو گناہ کی چیز ہے، شیطان اس کو اتنا پسندیدہ کر دیتا ہے، اتنی اس میں اٹریکشن ڈال دیتا ہے، اور حق کو مکروہ قالب میں ڈال کر ناقابل عمل بنا کر دور پھینک دیتے ہیں. اگر تمہیں شیاطین کے کارناموں کا کچھ اندازہ لگانا ہو تو تم ان شیاطین کے بھائی انسانی شیاطین کے کارناموں پر غور کرو کہ وہ امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کے عظیم الشان فریضے کو کس طرح لوگوں کی لغزشیں تلاش کر کے فضول باتوں میں الجھا دیتے ہیں. ایسے ہی ہے نا. یعنی آپ دیکھیے کہ جو انسانوں میں شیطان ہے، ہمیشہ جب کبھی آپ ان کے سامنے اللہ کے دین کی بات کرنے لگے تو آپ کو فوراً سے بات سننے کو ملے گی کہ ان مولویوں کو بھی دیکھا ہوا ہے، یہ جو دیندار لوگ ہیں ان کو بھی دیکھا ہوا ہے، یہ جو پردہ کرنے والے ہیں یا یہ جو دین کی باتیں کرنے والے ہیں یہ سامنے کچھ ہیں اندر سے کچھ ہیں. یعنی فوراً سے امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کا تو آپ کو پتہ ہے کتنا عظیم الشان فریضہ ہے. یہ کس کے اوپر اللہ تعالیٰ نے فرض کیا تھا؟ انبیاء پر. اور انبیاء کے بعد جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی امت ہے یعنی میں اور آپ، ہم پر اب یہ فریضہ عائد ہوتا ہے. تو آپ یہاں سے اندازہ لگائیے، یہ ایک طرح سے پیرامیٹر ہے، یہ ایک طرح سے سمجھ لیں کہ یعنی میزان ہے کہ جس کے اوپر آپ پرکھ سکتے ہیں، کرائٹیریا ہے کہ جب کبھی آپ اللہ کے دین کی بات کریں اور لوگ آپ کو آگے سے ایسی باتیں سنائیں، فوراً سے سمجھ لیں کہ یہ شیاطین کے بھائی ہیں، یہ شیاطین کے ساتھی ہیں. کیسی باتیں؟ کہ جب کبھی اللہ کے دین کی بات کریں یا آپ ان سے اللہ کے حوالے سے دین کے حوالے سے کوئی چیز شیئر کریں یا ان کو انوائٹ کریں کسی چیز کے لیے، تو آگے سے یہ کہ جی دیکھا ہوا ہے ان باتوں کو بھی کرنے والے، ان کے بھی حالات ایسے ہیں زندگی کے، وہ لوگ جو ہے سامنے کچھ ہیں اندر سے کچھ ہیں. بھائی آپ کو جو بات بتا رہے ہیں آپ اس پہ غور کیجیے، آپ لوگوں کو چھوڑ دیں، آپ ان کی زندگیوں کو چھوڑ دیں، آپ کو جو بات پہنچ رہی ہے اس پہ غور کریں. لیکن یہ شیطان کا کام ہے کہ وہ اس قدر اس میں فتنے تلاش کرتا ہے اور کرواتا ہے کہ کس طرح اتباع سنت سے اور صفات الہیہ سے جو خود اللہ نے اپنے لیے بیان کی ہے ہٹا کر تشبیہ، تجسیم اور تکییف وغیرہ کے قالبوں میں ڈھال دیتے ہیں. یعنی دین کے اندر ایسی ایسی چیزیں اور ایسے ایسے شر نکال کر انسانی ذہن کے اندر ڈالنا یہ شیاطین کے کام ہے. اور پھر انسانوں میں سے بھی بعض شیاطین ایسے ہیں کہ دین اور نیکی کے حوالے سے ایسی ایسی چیز آپ کے سامنے رکھیں گے کہ آپ اپنے جو عمل آپ کر رہے ہوتے اس حوالے سے شک پیدا ہو جاتا ہے کہ ہم پتہ نہیں ٹھیک بھی کر رہے ہیں کہ نہیں. اچھا جی. اسی طرح یہ وہ لوگ ہیں کہ جو اللہ کی ذات کے حوالے سے بھی مختلف طرح کے شکوک و شبہات جو ہیں وہ انسان کے دلوں میں پیدا کر دیتے ہیں کہ اللہ کا ہاتھ ہے، اللہ کا چہرہ ہے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ویسے ہی چہرہ ہے جیسے انسان کا ہے. ٹھیک ہے. اسی طرح کہتے ہیں کہ کتاب اللہ اور سنت رسول نے جن صفات کا اللہ کی ذات کے لیے اس بات کیا ہے، اس سے باتیں لازم آتی ہیں، اس لیے بعین ہی یہ صفات مراد نہیں بلکہ کچھ اور ہے. یعنی اللہ کی صفات کے حوالے سے یا اللہ کے جیسے مثال کے طور پہ آپ نے یہ دیکھا ہوگا کہ کچھ لوگ تقدیر کو لے کر ایسی بحث کرتے ہیں، ایسی بحث کرتے ہیں کہ آپ یعنی زچ ہو جاتے ہیں ان کو جواب دیتے دیتے. اور یہاں پہ بات آ کے ختم ہوتی ہے کہ جب اللہ نے ہی سب کچھ کرنا ہے تو انسان تو جو اس کے ہاتھ میں تو کچھ ہے ہی نہیں، وہ جو مرضی کرتا پھرے، آپ جب چاہے جتنے مرضی ان کو دلیلیں دے لیں. ٹھیک ہے. اسی طرح اس قسم کے لوگوں کے متعلق خود اللہ کا ارشاد ہے کہ وَكَذَلِكَ بسم اللہ الرحمن الرحیم وَكَذَلِكَ جَعَلْنَا لِكُلِّ نَبِيٍّ عَدُوًّا شَيَاطِينَ الْإِنسِ وَالْجِنِّ يُوحِي بَعْضُهُمْ إِلَى بَعْضٍ زُخْرُفَ الْقَوْلِ غُرُورًا، کہ ہم نے ہر نبی کے لیے جنوں اور انسانوں کے جو شیاطین ہیں ان کو دشمن بنایا. یعنی ہر نبی کے لیے شریر آدمیوں اور جنوں میں سے دشمن بنائے کہ وہ ایک دوسرے کو دھوکہ دینے کے لیے ایک دوسرے کی کانوں میں، ایک دوسرے کے دل میں غلط باتیں جو ہیں یہ زخرف القول کہتے ہیں،
मसनूई बातें, फेक बातें, चिकनी चुपड़ी बातें जो रियलिटी से बहुत दूर है, ऐसी बातें एक दूसरे के कानों में फूकते रहते हैं। ठीक है, इस आयत में उस किस्म की बातों को ज़ुखरफ कहा गया है कि जो बातिल है बातें, वो बातें जो दीन से दूर करने वाली हैं, क्योंकि इस किस्म की बातें करने वाले अपनी बातिल बातों को मुज़य्यन और आरास्ता करके पेश करते हैं और बातिल की तज़ीन में अपना पूरा जोर लगा देते हैं, बातिल को उम्दा लिबास पहनाकर फरेब खुर्दा लोगों के सामने कुछ इस तरह पेश करते हैं कि वो धोखा खाए बगैर नहीं रह सकते। ठीक है, यानी जो दीन से दूर करने वाली बातें हैं उनके अंदर इतनी अट्रैक्शन डाल देना, और जो लोग इन कामों के अंदर इन्वॉल्व होते हैं समझ लीजिए कि वो इंसानों में जो है वो शैतान के साथी हैं। मकसूद ये है कि शैतान पूरे इल्तिजाम से, यानी पूरे केयर के साथ, पूरी वो यानी हर चीज को ध्यान में रख के कानों के नाके की मोर्चा बंदी करता है, इंसान के कानों को खास तौर से वो यूज करता है कि किसी भी तरह कोई मुफीद और नफा बख्श बात इंसान के कानों तक पहुंचने ना पाए, और वही बातें पहुंचाई जाएं जो इंसान के हक में जरर रसा हो। क्योंकि दुश्मन है तो वो हमें ऐसी बातें ज्यादा देर सुनने नहीं दे सकता, ऐसी बातें ज्यादा देर हमारे कानों में जाने नहीं दे सकता जिससे हमारा दिल साफ हो रहा हो, जिससे हमें जो है हमारी रूह को फायदा हो रहा हो, जिससे हम अल्लाह के करीब हो रहे हों, जिससे मायूसियां दूर हो रही हों, जिससे तकलीफें और परेशानियों से हम निकल रहे हों। ठीक है, यानी ऐसी बातों के अंदर से फिर वो कशिश खत्म करके उन बातों में अट्रैक्शन डाल देता है, गानों में और मूवीज में और ड्रामाज में और फजूल बातों में, जिनके अंदर किसी भी तरह का कुछ फायदा नहीं है। इसमें एक और जो शैतान का अटैक है, एक और मीडियम जिसके जरिए वो करता है, वो है ऑपोजिट जेंडर की बातों के अंदर अट्रैक्शन डालना, मर्दों की बातों में जो गैर महरम है। बीवी और शौहर के लिए तो उनकी बातों के अंदर से कशिश ही निकाल दी जाती है कि कई अरसे हो जाता है कि शौहर बीवी से बात नहीं कर रहे होते, बीवियां शौहरों से बात नहीं कर रही होती, और दूसरी तरफ वही हजरात होते हैं और वही खवातीन होती हैं जो बाकी मर्दों से, जो कि गैर महरम है, कजन्स हो गए, फैमिली के लोग हो गए, यहाँ तक के रिश्तेदारों में कोई हो गया, कोलीग्स में कोई हो गया, उनसे ऐसी गुफ्तगू चल रही होती है, ये असल में शैतान के वार है। यानी वहां से शैतान अटैक करता है जहां से कोई इंसान जो है वो नफा बख्श चीज ना पा सके बल्कि गुनाह की तरफ चलता चला जाए। तो आप देखिए कि उसमें भी कितनी कशिश रखती। अगर कभी बिला मकसद और इरादा कोई हक बात और मुफीद चीज पहुंच भी जाए तो शैतान हजार तरीकों से फरेब, बातिल और फासिद बातें इल्का करके हक को नाहक बना देता है। ठीक है, यानी अगर कुछ हमारे कानों में चला भी जाए तो वो पूरी तरह से कोशिश करता है कि उन बातों का असर ना हो, उसको किसी ना किसी तरह किसी नेगेटिविटी से जोड़कर, किसी ना किसी तरह किसी गलत बात से अटैच करके शैतान हमें उन पर अमल करने से दूर करता है। और ये ऐसी देखिए, ये चूंकि किताब का नाम है ना हीलिंग मेडिसिन, तो ये डायग्नोसिस है। ये मुझे और आपको शैतान के अटैक करने के तरीके बता रहे हैं इब्ने कय्यिम अल जौजिया। और अब मैंने और आपने करना ये है कि जब हम ये बातें सुने और हमें लगता है, क्योंकि शैतान का तो अटैक है, देखिए पिछली आयत जो हम पढ़ के आए हैं कि अंबिया के साथ इवन शयातीन जो है वो कोशिश करते रहे हैं अपनी हर तरह से, तो हम तो कहीं के भी यानी अपने आप को किसी भी तरह से महफूज नहीं समझ सकते ना, और शैतान की तो हम पर पूरी तरह की कोशिशें हैं। तो जब कभी ऐसी बातें आपको महसूस हों कि हक बात में दिल नहीं लग रहा, या अच्छा खासा कोई क्लासेस स्टार्ट की, कुरान क्लासेस, या और ये याद रखिए कि नेकी जब आप इज्तमाइयत के साथ करते हैं, मिलकर करते हैं, ग्रुप में करते हैं, कुछ लोगों के साथ मिलकर कर रहे होते हैं, तभी करना आसान है। अकेले तो शैतान बिल्कुल इंसान को जमने नहीं देता ना, बिल्कुल वो किसी भी तरह से इस्तकामत नहीं होने देता। एक दिन आप करते हैं, उसके 10 बाद उसके 10 दिन जो है इंसान जो है ना वो डिस्टर्ब रहता है। इसीलिए फिर फरमाया गया कि यदुल्लाहि अलल जमाअ, कि अल्लाह का हाथ है इकट्ठे और जमात के तौर पर जो काम करने वाले हैं। तो आप इस चीज को जहन में रखिए कि कब शैतान अटैक करता है, कौन सा काम ऐसा है कि जिसको करते हुए शैतान आपके दिल में डाल रहा है कि फिर कभी सही बाद में सुन लेंगे, फिर कभी क्लास ले लेंगे, बाद में कुरान पढ़ लेंगे, अभी पेपर्स हैं, अभी असाइनमेंट्स हैं, अभी बड़ी जरूरी काम है, अभी घर की जिम्मेदारियां हैं, अभी बच्चों की जिम्मेदारियां हैं। अलर्ट हो जाएं, क्योंकि ये सिम्टम्स हैं कि शैतान अटैक कर रहा है। अगली फसल जो है, कान के बाद जुबान की मोर्चाबंदी, यानी कानों के बाद शैतान का जो दूसरा बड़ा हदफ होता है, उसका जो
یعنی جہاں پہ وہ خاص طور پہ محنت کرتا ہے وہ زبان ہے۔ پھر بڑا شیطان اپنے متبعین سے کہتا ہے، فالوور سے کہتا ہے کہ اب تم انسانوں کی زبان کے مورچے پر قبضہ جما لو، کیونکہ زبان انسان کا ایک اہم اور زبردست ناکہ ہے۔ یہ ایک ایسا مورچہ ہے کہ بادشاہ کے بالکل سامنے ہے۔ بادشاہ کون؟ دل، یعنی قلب۔ اس کی زبان سے تم ایسے الفاظ کلمات نکلواؤ کہ اس کے حق میں سراسر مضرت رساں ہوں، یعنی جس سے اس کو نقصان پہنچے۔ ایسے الفاظ اس کی زبان سے نکلواتے رہو کہ جس سے یہ اللہ کے حضور جو ہے وہ گناہگار ہوتا رہے اور اللہ سے دور ہو جائے۔ کسی حال میں بھی اس کے حق میں مفید نہ ہو، کوئی بات ایسی نہ نکلے اس کی زبان سے کہ جو کہ اس کو کوئی فائدہ دے۔ ذکر الہی، استغفار، توبہ، انابت، تلاوت قرآن، نصائح، نصائح یعنی جو ہم نصیحت ایک دوسرے کو سمجھا رہے ہوتے ہیں، پند و موعظت اور تعلیم دین وغیرہ جو اس کے حق میں مفید ہوں، اس کی زبان پر مت آنے دو۔ اگر تم اس مورچے پر قابو پالو گے اور اس کی حفاظت کرو گے تو تمہیں دو اہم اور عظیم الشان چیزیں مل جائیں گی، اور اگر دو میں سے ایک بھی حاصل ہو گئی تو بہت ہی کامیابی حاصل ہوگی۔ اس کے لیے یعنی اس کو حاصل کرنے کی پوری پوری کوشش کرو۔ وہ دو چیزیں کیا ہے؟ پہلی چیز یہ ہے کہ زبان پر، انسان کی زبان پر باطل الفاظ اور فاسد کلمات کے سوا کوئی بات جاری نہ ہونے پائے، یعنی کوشش کرو کہ اس کی زبان سے فضول چیزیں نکلتی رہیں۔ بد زبانی اور بد گفتاری کرنے والا تمہارا بھائی ہے۔ کس کا بھائی ہے؟ شیطان کا۔ تمہاری فوج کا سردار اور سرغنا ہے، اور تمہارا بہت بڑا معاون اور مددگار ہے۔ اس کی پوری پوری قدر کرنا۔ کس کی؟ جو بد زبانی کرتا ہے اور بد گفتاری کرتا ہے۔ اتنی اہم ہے یہ زبان شیطان کے لیے۔ اسی لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم میں سے تب تک کوئی مکمل ایمان والا نہیں ہو سکتا جب تک کہ اس کی زبان سے اور اس کے ہاتھ سے دوسرے انسان جو ہے، دوسرے مسلمان جو ہے، محفوظ نہ رہے، کیونکہ اس زبان کے ذریعے سے شیطان ایسی ایسی باتیں نکلواتا ہے کہ آپ دیکھیے کہ کئی دفعہ ہمارے منہ سے وہ باتیں نکلتی ہیں جو ہم انٹینشن نہیں رکھتے کہنے کی، اور جب نکل جاتی ہیں تو انسان کو محسوس ہوتا ہے کہ ہم نے غصے میں کیا کہہ دیا، ہم نے کیا باتیں ایسی کر دی، یہ تو میں نہیں کرنا چاہتی تھی۔ تو یہ شیطان پوری طرح وہاں پر بیٹھا ہوا ہوتا ہے۔ دوسری چیز یہ ہے کہ تم اس کی زبان پر قابو پالو گے تو وہ حق بات کہنے سے رک جائے گا، اور جو آدمی حق سے اپنی زبان روک لے وہ تمہارا گونگا بھائی ہے۔ یعنی جب ایک پہلی بات یہ ہے کہ وہ کوشش کرو کہ بد زبانی اور بد گفتاری کرتا رہے، تو وہ تو تمہارا پھر ہیڈ ہو گیا، تمہارا وہ سمجھ لیں کہ جو ہے سردار بن گیا۔ دوسری بات یہ ہے کہ اگر بد زبانی اور بد گفتاری نہیں کر رہا تو کوشش یہ کرو کہ کوئی اچھی بات بھی نہ کہے زبان سے۔ اب دیکھیے کہ جو بھی انسان حق کی بات کرتا ہے، یہ بہت بڑا ایک صدمہ ہوتا ہے جو شیطان کو لگتا ہے، کیونکہ جب انسان حق کی بات کرتا ہے اور دوسروں کو حق کی بات بتا رہا ہوتا ہے تو یہ تو وہ کام کر رہا ہے نا جو انبیاء کرتے تھے، جو نبی کرتے تھے، وہ بھی تو دوسروں کو حق کی بات بتاتے تھے نا، اور ان کو بھی جو قریش مکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کیا کہتے تھے کہ آپ بھائی ہم سے جو بھی آپ نے لینا لے لیں، لیکن یہ جو آپ ہمارے بتوں کے حوالے سے کچھ جو کہہ رہے ہیں، یا یہ جو آپ اللہ کے حوالے سے جو توحید کی بات کریں، یہ نہ کریں۔ آپ اپنا لکم دینکم ولی دین، آپ اپنا مذہب اپنے پاس رکھیے اور ہمارے مذہب کے بارے میں کچھ نہ کہیں۔ تو شیطان کا دوسرا اٹیک یہ ہوتا ہے کہ حق بات منہ سے نہ نکالے، گونگا بھائی ہے تمہارا۔ پہلی قسم کا آدمی تمہارا بد گفتار بھائی ہے، اور یہ تمہارا گونگا بھائی ہے، اور بسا اوقات بد گفتار بھائی کے مقابلے میں گونگا بھائی تمہارے حق میں زیادہ مفید ثابت ہوتا ہے۔ یعنی کوشش یہ کرو کہ اگر اچھی بات اس کے منہ سے تم یہ بری بات نہیں نکلوا سکے، کوئی بد گفتاری نہیں کروا سکے، بد زبانی نہیں کروا سکے، تو کم سے کم یہ کوشش کرو کہ اس کے منہ سے کوئی اچھی بات نہ نکلے۔ اب یہ اس کے حوالے سے کہہ رہی کہ کیا کبھی تم نے کسی واعظ کا مقولہ نہیں سنا کہ بد گفتار آدمی بولنے والا شیطان ہے، اور حق پر چپ رہنے والا، یعنی حق سے دور رہنے والا، خاموش رہنے والا گونگا شیطان ہے۔ شیطان کی اپنے چیلوں کو تنبیہ۔ اب یہ شیطان کا ہی ایڈریس چل رہا ہے، اس کا خطاب چل رہا ہے اپنے بچوں کے ساتھ۔ دیکھو میرے بیٹو، اس مورچے پر اپنے گھوڑے باندھے رکھو۔ کس مورچے پر؟ انسان کی زبان پر۔ اور پوری قوت مہیا کرو، اس کی پوری پوری حفاظت کرو، خیال رکھو اس کی زبان سے کوئی حق بات نکلنے نہ پائے، بد گفتاری ہی اس کی زبان سے جاری رہے، باطل فاسد باتیں خوب مزین اور آراستہ کر کے اس کے سامنے دہراتے رہو تاکہ بد گفتاری جاری رہے۔ آپ دیکھیے کہ بد گفتاری صرف یہ نہیں ہے کہ آپ گالی گلوچ کر رہے ہیں یا بری باتیں کر رہے ہیں، ہر وہ بات جس میں اللہ نہیں ہے، ہر وہ بات جس میں دین نہیں ہے، جس میں آپ کے لیے دین کا، آپ کی دنیا آخرت کا فائدہ نہیں ہے، وہ بات جو ہے وہ بد گفتاری ہی ہے نا۔ چاہے اب آپ بیٹھ کر جو ہے وہ
खामखा की गॉसिप्स कर रहे हैं, चाहे आप फैशन को डिस्कस कर रहे हैं, चाहे आप हालात हाज़िरा को डिस्कस कर रहे हैं, हर वो चीज़ जिसमें अल्लाह नहीं है या आपकी इस्लाह नहीं हो रही रूहानी, वो बदगुफ्तारी ही के ज़ुमरे में आती है। ठीक है? इसीलिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम ज़ुबान से अच्छी बात कहो या खामोश रहो। यानी या तो मुँह से जब खोलो तो कोई ऐसी बात निकालो जिसमें खैर है, जिसमें लोगों के लिए और तुम्हारे लिए दुनिया और आखिरत का फ़ायदा है। और अगर ऐसी बात नहीं कर सकते तो लियास्मुत, खामोश रहो, चुप रहो। हक़ बात से इसकी ज़ुबान को रोक दो और इसे डराओ कि देखो हक़ बात ज़ुबान से निकाली तो मारे गए। अब आप देखिए ये डर लगता है ना, शैतान डराता है हमें कि ये तुमने बात कर दी तो लोग तो कहेंगे कि हाँ, ये तो किस कदर जो है वो बैकवर्ड किस्म की खातून है, या इनको तो किसी चीज़ का पता ही नहीं, ये तो बड़ी पुराने ज़माने की हैं, या आजकल के ज़माने के हवाले से तो इनको किसी चीज़ का इल्म नहीं है। या दूसरी तरफ जब आपको कहीं पर आपने हक़ बात कहनी हो और हम मसलहतें शैतान हमारे दिलों में डाल देता है कि बस चुप ही रहें तो बेहतर है, क्या अपने आप को फ़साद में डालना है। मेरे प्यारे बेटों, खूब समझ लो कि ज़ुबान ही के मोर्चे से मैंने आदम की औलाद को हलाक किया है। ये कौन कह रहा है? शैतान कह रहा है अपनी टीम को। ज़ुबान ही के ज़रिए मैं इसे तबाह करता हूँ और मुँह के बल दोज़ख में झोंक देता हूँ। बहुत सों को इसके ज़रिए कत्ल के घाट उतार देता हूँ। आप देखिए ज़ुबान ही के ज़रिए से सारी लड़ाइयाँ होती हैं। बहुत सों को असीरो कैदी बना देता हूँ, बहुत सों को ज़ख्मी और नीम जान करके रखता हूँ। ये बहुत ही अहम मोर्चा है, इस किस्म के बेशुमार काम इससे अंजाम पाते हैं। मैं तुम्हें वसीयत करता हूँ कि इस मोर्चे की पूरी हिफाज़त करना। अगर तुम में से कोई किसी आदमी की ज़ुबान से बुरे अल्फ़ाज़, बुरे कलिमात कहलवा दे, तो दूसरों का फ़र्ज़ ये होना चाहिए कि सुनने वालों की ज़ुबानों पर काबू पा लें। यानी एक बंदा एक शैतान जो है वो पूरी कोशिश से अगर किसी के मुँह से बुरे अल्फ़ाज़ निकाल रहा है, तो बाकी सारी वहाँ पर टीम इकट्ठी हो जाए शैतानों की और बाकी सबकी ज़ुबानों के ऊपर काबू पाएँ और उनसे कहलवाएँ कि वाह भाई वाह! कैसी अच्छी बात कही है। फिर उसकी बात की पूरी-पूरी अज़मत और वक़्त करवाओ। ताज्जुब अंगेज़ लहज़े में तारीफ़ और तौसीफ़ करवाओ ताकि असल बात करने वाला फिर उन्हीं अल्फ़ाज़ और कलिमात को खुश होकर दोहराने लगे। देखिए, यानी अब आप देखिए शेरो शायरी फ़ुज़ूल किस्म की जो है उसकी महफ़िलें देखिए, कैसे भरी हुई होती हैं। इसी तरह ये जो कॉन्सर्ट्स हैं, म्यूज़िक कॉन्सर्ट्स हैं, गाने-बजाने हैं, कैसे वहाँ पर रौनकें हैं, कैसे लोग वहाँ पर पैसे देकर, खर्चे करके पहुँचे हुए होते हैं और उसके मुकाबले में अल्लाह के दीन की महफ़िलें जो हैं या अल्लाह के दीन की जो बातें सुनने वाले कितने चंद लोग हैं, है ना? तो मेरे बेटों तुम इस बारे में इन लोगों के मुआविन बन जाओ, इनकी पूरी-पूरी मुआवनत करो। हर दरवाज़े के अंदर जा घुसो, हर जगह बैठो और घात में लगे रहो। क्या तुमने नहीं सुना कि मैंने इनके रब के सामने ये कसम खाई थी, सूरह आराफ की जो आयत है फ़बिमा अग़वैतनी लअक़उदन्न लहुम सिरातकल मुस्तक़ीम कि ए अल्लाह जो तूने मुझे इस आदम की वजह से अपने से दूर किया है, तो अब मैं इसके लिए तेरे सीधे रास्ते पर बैठूँगा। लगेगा इनको यही कि ये सीधा रास्ता है, लेकिन असल में वो गुनाह होगा। ثُمَّ لَآتِيَنَّهُم مِّن بَيْنِ أَيْدِيهِمْ وَمِنْ خَلْفِهِمْ وَعَنْ أَيْمَانِهِمْ وَعَن شَمَائِلِهِمْ फिर मैं इनके सामने इनके ऊपर आऊँगा, इनके सामने से, इनके पीछे से, दाएँ से और बाएँ से, यानी हर तरफ से इनके ऊपर अटैक करूँगा। وَلَا تَجِدُ أَكْثَرَهُمْ شَاكِرِينَ और ज़्यादातर इनमें नाशुक्रे ही होंगे। चाहे जो नाशुक्री करना ये भी शैतान का वार है, जो मुँह से नाशुक्री के अल्फाज़, नाउम्मीदी के, मायूसी के आप देखिए नेगेटिविटी, बुरे शुगुन ये जो मुँह से हम निकालते रहते हैं, ये सब शैतान के वार हैं। क्या तुमने नहीं देखा कि मैं आदम की औलाद के तमाम रास्ते घेरे बैठा रहता हूँ, कोई एक रास्ता भी उसका नहीं छोड़ता। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी इससे डराया कि बनी आदम के तमाम रास्तों पर शैतान बैठा हुआ है। चुनांचे शैतान इस्लाम के रास्ते पर जा बैठता है। जब कोई इस्लाम कबूल करता है तो वर्गलाता है कि ये क्या किया तूने अपना और अपने आबा-ओ-अजदाद का दीन छोड़ दिया। जब आदमी उसकी मुखालफत करते हुए इस्लाम कबूल कर लेता है, तो वो उसकी हिजरत की राह पर जा बैठता है और वर्गलाता है कि अपना वतन छोड़ रहे हो। जब उसने उसकी बात ना मानी और हिजरत पर आमादा हो गया, तो अब वो इसकी के जिहाद के रास्ते पर आ बैठता है और उसे वर्गलाता है कि ए भले आदमी खामखा अपनी जान देने लगा है, तेरा माल दूसरे खाएँगे, तेरी बीवी किसी और से निकाह कर लेगी। लेकिन बंदा मोमिन इसकी बात को नहीं सुनता और जिहाद करता है। ये हदीस है मुस्नद अहमद की। बड़े शैतान की तलकीन अपने मुत्तबईन से कि मेरे बेटो तुमने औलादे आदम की खैर और फलाह के हर रास्ते पर बैठना है और उन्हें वरगलाना है। खैरात और सदक़ात की राहें घेरो। इनको ये मतलब पूरी कोशिश करो कि किसी तरह अल्लाह के रास्ते में खैरात करने वाले ना बने, खर्च करने वाले ना बने। नफ्स को कहो कि अरे ओ भले आदमी तुम अपने पैसे खर्च कर डालते हो, इससे तो तुम भी एक दिन फ़कीर बन जाओगे।
تم نے سنا نہیں کہ ایک شخص کسی سائل سے یعنی سائل نے اس سے صدقہ کی درخواست کی، تو شیطان نے اس کی زبان سے کہلوا دیا کہ اگر ہم بھی اپنا مال تمہیں دے دیں تو تمہاری طرح بھکاری ہو جائے، اور اگر کوئی حج کا ارادہ کرے تو اس کو گھیر لو اور اس کو کہو کہ یہ تو بڑا ہی خوفناک رستہ ہے، مشقتوں سے لبریز ہے، جان اور مال کا خطرہ ہے۔ یعنی آپ دیکھیے کہ کوئی بھی نیکی کا کام ہے، شیطان اس کے اندر ایسے شکوک و شبہات پیدا کرتا ہے اور اس کو اتنا مشکل کر کے ہمارے سامنے رکھتا ہے کہ ہم جو ہے نا، ہمیں پھر لگتا ہے کہ ہم ٹھیک ہے جیسے کریں، ٹھیک ہے۔ اچھا، اس میں اب آپ دیکھیے کہ عورتوں کو میں اپنا سب سے بڑا معاون شیطان کرے کہ بناؤ، ان عورتوں کے ذریعے لوگوں میں جا گھسو، عورتیں تمہاری پوری پوری مددگار ثابت ہوں گی۔ کیوں؟ کیونکہ اور اچھا، حضرت آدم علیہ السلام کے حوالے سے بھی جو ہمارے پاس اسرائیلیات آتی ہیں، روایات، کہ حضرت حوا کے ذریعے سے اس نے جو ہے وہ بات پہنچائی تھی۔ کیوں؟ کیونکہ ہم خواتین جو ہے نا میری پیاری بہنوں، ہم بہت جلدی ناشکری بھی کرنے والی ہیں، بہت جلدی ہم چونکہ جذباتی ہوتے ہیں، فوراً سے ہم شیطان کے ہتھ کنڈوں کے کا شکار بن جاتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اچھا جی، شیطان کی ایک اور نصیحت کہ ان تمام مورچوں میں سب سے بڑا تمہارا جو مددگار ہے وہ نفس امارہ ہے، ہمارے اپنے اندر نفس کی وہ جو قسم ہے جو برائی کی طرف ہمیں موٹیویٹ کرتی ہے۔ تو شیطان اپنے ساتھیوں سے کہتا ہے کہ اپنا نفس امارہ سے اچھی دوستی کر لو، یعنی تم انسان کو بار بار برائی کی طرف بہکاتے رہو، اس کے اندر برائی کی محبت ڈالتے رہو، کوشش کرو کہ برائی اس کے سامنے اٹریکٹیو بنا کر پیش کرو، اور ہر طریقے سے اس کو گھیر لو تاکہ اس کو کہیں یہ نیکی کا موقع نہ ملے۔ اور اب دیکھیے کہ دشمنی کی انتہا کیا ہے کہ اے میرے بیٹو، تمہیں اپنی جنگ جاری رکھنے کے لیے دو قسم کی فوجیں درکار ہیں، اور اگر یہ فوجیں تمہارے پاس ہیں تو تم کسی حالت میں ہار نہیں سکتے۔ پہلی فوج غفلت کا لشکر ہے، آدم کی اولاد کو اللہ اور آخرت سے غافل کر دو، ہر ممکن طریقے سے ان کے قلوب کو غفلت اور بے خبری کی دلدل میں پھنسا دو۔ اور دوسری فوج خواہشات اور شہوات کا لشکر ہے، اتنی ڈیزائرز ان کے دل میں ڈال دو، اتنی خواہشات، کپڑوں کی، جوتوں کی، یعنی یہ وہ خواہشات ہیں جو بظاہر بہت ہی حلال قسم کی لگ رہی ہوتی ہے نا۔ اپنا گھر سجاتے رہو بٹھا کے، ان کو ان کے دل میں یہ ڈال دو، ایک کے بعد دوسری چیز، ایک کے بعد دوسرا ہدف، ایک کے بعد دوسری خواہش، تاکہ یہ اللہ کی طرف ان کا دھیان ہی نہ لگ سکے۔ اور اگر دیکھو کہ کوئی گروہ ذکر الہی میں مشغول ہے اور اللہ کے اوامر و نواہی اور دین و ملت کے مذاکرے میں مصروف ہے، تو اگر تم میں طاقت نہیں ہے کہ اس گروہ کو منتشر کر سکو، تو انہی لوگوں میں سے چند لوگوں کو اپنے ساتھ ملا لو اور ان کو پوری طرح گمراہ کر کے اس گروہ کے خلاف کر دو، اور کہو کہ جا کر ان کے اندر تشویش پھیلائیں، انہیں وحشت زدہ کریں شور سے، اور آپ دیکھیں کئی دفعہ شکوک و شبہات سے، غرض ان کے ساتھیوں کو اپنا ساتھی بنا لو۔ آپ دیکھیے یہ وہ شیطان کی باتیں ہیں جو مختلف احادیث کے ذریعے سے بھی ہمارے سامنے آئی ہیں، مختلف آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے جو اقوال ہیں اور آپ کے صحابہ کرام کو جو آپ نصیحتیں کرتے تھے، اس کے حوالے سے بھی ہمارے سامنے یہی چیزیں آئی ہیں۔ اب آپ دیکھیے کہ جو یہ جو حضرت آدم علیہ السلام کی پوری کہانی ہے قرآن مجید میں، کہ کیسے شیطان نے ان کے دل میں جنت کی اور ہمیشہ زندہ رہنے کی خواہش ڈال دی۔ تو اب یہ دیکھیے یہاں پر بھی یہی بات کر رہے ہیں کہ میں نے ان کے والدین کو بھی شہوت کے ذریعے جنت سے باہر نکالا، ان کے درمیان عداوتوں کو رکھو، ان کے رشتے توڑو، خون ریزیاں ان کے درمیان رہیں، اسی غیظ و غضب کے ذریعے آدم کے ایک بیٹے کے ہاتھوں اس کے بھائی کو قتل کروایا۔ آپ دیکھیے کہ شیطان کے یہ جو ہتھ کنڈے ہیں یا شیطان کے یہ جو وار ہیں، یہ ہمیشہ سے ہیں، یہ نہیں ہے کہ آج ہے، یہ صرف اب ہو رہا ہے، ٹھیک ہے۔ یعنی ان کو نماز سے اور وضو سے بھٹکا دو، اللہ سے غافل کر دو، ذکر الہی مضبوط ترین قلعہ ہے، اس سے ان کو دور کر دو، ٹھیک ہے۔ کس قدر تعجب کی بات ہے کہ بندہ اپنے آپ کو خود ذلیل و خوار کرواتا ہے شیطان کے ہاتھوں، اور سمجھتا یہ ہے کہ میں اپنی عزت کر رہا ہوں۔ اسی لیے بعض اسلاف اپنے خطبے میں یہ فرمایا کرتے تھے، بڑی پڑھنے والی اور سمجھنے والی بات ہے، کہ آگاہ رہو کہ بہت سے لوگ ایسے ہیں جو اپنے آپ کو ذلیل و خوار کرتے ہیں اور سمجھتے ہیں کہ اپنی توقیر بڑھا رہے ہیں۔ کیسے ذلیل و خوار کرتے ہیں؟ اللہ کے راستے سے دور ہو گئے، اپنی جان کو ذلیل کرتے ہیں اور سمجھتے ہیں کہ اپنی عزت بڑھا رہے ہیں، اپنی آپ کو حقیر کر رہے ہوتے ہیں شیطان کی بات مان کے، اور سمجھتے ہیں کہ اپنی عزتیں بڑھا رہے ہیں، جان کو ہلاک کر رہے ہوتے ہیں، سمجھتے ہیں کہ اپنی جان کی حفاظت کر رہے ہیں۔ انسان کس قدر جاہل اور بے وقوف ہے کہ اپنے خلاف اپنے دشمنوں کی ایسی مدد کرتا ہے جو دشمن خود بھی نہیں کر سکتا۔ یعنی ہم خود سے ہی شیطان کو ایڈ دے رہے ہوتے ہیں کہ جب ہم اس کی بات مان کر اپنے آپ کو اللہ کے ذکر سے دور کر کے خواہشات میں، شہوات میں،
ناپاکیوں میں، اللہ کے دین سے دور رہ کر اپنے آپ کو فضولیات میں ڈالتے ہیں، تو اصل میں شیطان کی، اپنے دشمن کی ہم خود مدد کر رہے ہو۔ آدمی اپنی کرتوتوں سے خود اپنے آپ کو اتنا نقصان پہنچاتا ہے جتنا اس کا دشمن یعنی شیطان بھی اس کو نہیں پہنچا سکتا۔ واللہ المستعان۔ اللہ کریم ہمیں شیطان کے ان ہتھ کنڈوں سے بچائے۔ اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت ساری دعائیں بتائی ہیں، بہت سارے اذکار بتائے ہیں، جو انشاءاللہ میری کوشش ہوگی آپ کے ساتھ شیئر کروں، کہ جس کے ذریعے سے ہم شیطان کے ان واروں سے بچ سکتے ہیں اور ان ہتھ کنڈوں سے اپنے آپ کو بچا سکتے ہیں۔ اس میں سب سے بڑا یہ ہے کہ پاک صاف رہیے، ذکر الہی میں مشغول رہنا، ایسی محفلوں میں جس میں دین ہے، قرآن ہے، نصیحتیں ہیں، ان کا حصہ بنے رہنا، تاکہ یہ ریمائنڈرز ہم تک اور آپ تک پہنچتے رہیں۔ اللہ کریم ان سب باتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔